कितना अरसा हुआ मैं नमाज पढ़ता हूँ, मुझे 1 साल हो गए, 10 साल हो गए, 20 साल हो गए, 12 माह हो गए, 2 माह हो गए, मैं क्यों नहीं गुनाहों से रुकता हूँ? मैं क्यों नहीं सच्चा पक्का नमाजी बनता हूँ? मैं क्यों नहीं अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करता हूँ? मैं क्यों नहीं अपने घर वालों को नमाज की दावत देता हूँ? मैं लोगों को क्यों नहीं कहता हूँ आप नमाज पढ़ने के लिए आए? क्या हम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान तो माज़अल्लाह गलत नहीं हो सकता है? तब तो हमने अपनी तरफ देखना है ना कि ये जो नमाज हम पढ़े क्या ये सही है? क्या इसके फराइज़ जो वाजिबात है, इसके शराइत है, मुस्तहबात है, सुन्नत मौक़ूदा है, जितनी सुन्नतें इस नमाज के अंदर है, क्या इसको हम सही तरह अदा करते हैं? प्यारे इस्लाम में इसके पहले मैं आपको एक मिसाल दूं कि कहते हैं कि अगर हम एक लकड़ी का टुकड़ा ले आए और एक लोहे का टुकड़ा ले आए, लोहे और लकड़ी के टुकड़ों को इतने छोटे छोटे जर्रे बनाएंगे, जब उनको मिलाएंगे कि ऐसे पार्टिकल्स उनको बनाएंगे, जब हम उनको अलग करना चाहें कि हमारा दुश्वार हो जाए उनको अलग करना, अगर हम उनको अलग करना चाहें कि हम नहीं कर सकते हैं, क्यों इतने छोटे टुकड़े होंगे वो, अगर हम उनको अलग करेंगे तो हमें एक मैग्नेट की जरूरत होगी, अगर जो ही हम इस तरह उसको दिखाएंगे वो लोहे के टुकड़े जो है ना वो उसके साथ चिपक जाएंगे, वो लोहे के टुकड़े उस मैग्नेट के साथ अट्रैक्ट हो जाएंगे और लकड़ी अलग निकल जाएगी। यही बात हो प्यारे इस्लाम भाइयों, जहां अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात हो रही हो, जहां सुन्नत मुबारका का दर्स दिया जा रहा हो, वो लोग चिपकते हैं जिन्हें अल्लाह अज़्ज़ व जल मुंतखब फरमाता है। वही लोग उन महफिलों में, उन मजालिसों में क्या उन्हीं मजालिस में वो शिरकत करते हैं जिन्हें रब चुनता है। प्यारे इस्लाम में बारगाही रब्बुल आलमीन में आना, रब के सामने सजदा करना, ये बहुत बड़ी हिकमत है। मूसा अलैहिस्सलाम कोह तूर पे गए, वो अल्लाह तबारक व तआला से कोह तूर पे जाके कलाम करते थे, तो जब वो कोह तूर पे गए वो वहां पर कहा, ए मेरे परवरदिगार आलमीन, मैं आपके बंदों को यानी अपनी उम्मतियों को कह रहा था, अगर आप ये गुनाह करोगे अल्लाह पाक आप पर यही अज़ाब मुसल्लत करेगा, अगर आप ये गुनाह करोगे अल्लाह पाक आप पर यही अज़ाब मुसल्लत करेगा। तो मूसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, कातिबी किताब इस तरह रिवायत करते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं उस महफिल में एक बंदा खड़ा उठा, उस बंदे ने मुझे कहा, ए मूसा अलैहिस्सलाम मैं तो जैसा तैसा नाफरमान बंदा हूं, ऐ मूसा अलैहिस्सलाम मेरे पास कोई अमल नहीं है, मेरे पास ऐसा कुछ नहीं है, तब भी रब का फजल करम मेरे ऊपर बढ़ता जा रहा है। तो मूसा अलैहिस्सलाम को रब ने फरमाया, कहा ए कलीम, जिस बंदे ने तुझे कहा उसके तो ये भी पूछना था ना कि क्या रब का फजल करम है। तो बंदा मूसा अलैहिस्सलाम फरमाया, मेरे बंदे से पूछा क्या रब का फजल करम है, तो वो बंदा कह रहा है मेरे जो माल है उसमें इजाफा हो रहा है, मेरे जो औलाद है वो पढ़ रहे हैं, वो बढ़ रहे हैं, अलगरज दुनिया में एतबार मुझे जितना कुछ मिला है हर एक चीज इंक्रीजिंग लेवल पे है, हर एक चीज मुझे इजाफा ही हो रहा है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है मेरे कलीम, मेरे जो अजाब है ना वो दर्द सजदा ही छीन ले। अल्लाह, जिसको रब नाराज हो और तौफीक की सजदा ही छीन लेता है, तो बंदा किस चीज की अकड़ करे कि मैं दुनिया पे चल रहा हूँ, मेरे ये हैसियत है। प्यारे इस्लाम में अगर इंसान की हैसियत का मुहस्सबा करना हो, अगर इंसान की हैसियत देखना हो, कुरान से पूछो मिन नुतफतिन खलक़हु फक़द्दरा, इंसान की हैसियत एक गंदा फितरा है, इंसान की हैसियत एक गंदा मुआवजा है। तो हम दुनिया में अकड़ करके चले कि हमारे पास ये जिस्म है, ये दुनिया में 4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, वो कोई शायर कहते हैं ना, मिले खाक में अहले शाम कैसे कैसे, जमीन खा गई नौजवान कैसे कैसे, जगाजी लगाने की ये दुनिया नहीं है, ये इबरत की जाए तमाशा। प्यारे ऐसा में कितने टाइम हम अकड़ कर चले, क्या हमें रब का ये फरमान नहीं याद है, वमल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, ये दुनिया धोखा है। प्यारे ऐसा में क्यों हम इस दुनिया को फिर दिल लगाए बैठे हैं, जब खालिक के कायनात ने, जिसने ये कायनात बनाई वो कहता है ये दुनिया धोखा है, तो हम दुनिया को दिल लगाए बैठे। अल्लाह प्यारे ऐसा में कितने साल इस दुनिया से मोहब्बत करेंगे, कितने साल, 20 साल, 70 साल, 80 साल, 100 साल तो हद है ना, फिर भी ये दारुल फनाह छोड़ के जाना है, हमारे लिए दारुल जज़ा है। क्या अगर रब ने यही बात हमें कही, कहेगा बंदे से कहेगा बोल बंदे तूने मेरे लिए क्या लाया है, क्या किया तूने दुनिया में मेरे लिए, हम कहेंगे मौला मैंने महल बनाए, मौला मैंने गाड़ियां खरीदी, मौला मेरे बच्चे लेक्चरर थे, प्रोफेसर थे, कुरान पढ़ना नहीं आता। क्या अगर रब ने वहां कहा अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं था, क्या तुम्हें मेरा खौफ ना आया, क्या तुमने ये हया नहीं कि हमें वापस रब की तरफ लौटना है।
پیارے اسلام بھائیو، جنید بغدادی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی زندگی کا جو میرا فلسفہ ہے میں نے ایک برف بیچنے والے سے سیکھا. میرے زندگی کا جتنا بھی ہے جو دنیا میں نے آج تک دیکھا میں نے ایک برف بیچنے والے سے سیکھا. برف بیچنے والا کہہ رہا تھا اے لوگو آجا یہ برف خرید لو، میرا سرمایہ جو ہے یہ بیک چکا ہے، میرا سرمایہ گزر رہا ہے. تو جنید بغدادی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں جب میں نے اس کو دیکھا کہ اس کا برف پگھل رہا ہے، میں نے زندگی کا محاسبہ کیا، میں نے اپنی طرف نظر دوڑائی، میں نے دیکھا کہ ہماری طرف ایسا ہی کچھ ہو رہا ہے کہ میں نے دیکھا میں نے زندگی میں کتنی نمازیں پڑھی، کتنا سچ بولا، کتنی رب کی بارگاہ میں جھکا. پیارے اسلام بھائی، یہ نہیں کہ رب صرف ہم پہ پکڑ کر رہا ہے، یہ نہیں کہ رب ہمیں صرف جہنم میں ڈالے گا. نہیں، مجھے بتائیے ایک ماں بچے سے کتنا پیار کرتی، بہت زیادہ. اگر بچے کو تکلیف ہو، اگر بچے کو چوٹ آئے، درد ماں کو ہوتا ہے. اگر بچے کو تھوڑا سا بیمار ہو، تکلیف ماں کو ہوتی ہے. وہ تو ایک ماں ہے، رب تو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے، تو کیسے وہ اپنے بندے کو ضائع ہونے دے گا. پیارے اسلامی بھائیوں، جب پہلی بار یہاں اس مسجد میں آیا، اتنی عالیشان مسجد دیکھی، ایسا رنگ و راج دیکھا، اس میں ایسی بلند میٹنگ دیکھی تو سوچا، دل خوش ہو گیا، سوچا نمازی ہوں گے. لیکن جب نماز کی طرف نظر دیکھی رونا آ رہا ہے. اللہ اکبر. پیارے اسلام میں دیکھیے زندگی میں جو ہے نا شیطان کبھی کچھ نہیں کرنے دیتا ہے، کیونکہ شیطان کو پتا ہے وہ تھوڑی کافروں کو بہکائے گا، وہ تھوڑی نصرانی کو بہکائے گا. ارے اس کے ٹارگٹ تو ہم امت محمدیہ ہے نا، امت مسلمہ ہے نا، کیونکہ اس کو پتا ہے وہ تو جہنمی ہے، ان کو تو جہنم میں جانا ہی ہے، تو ہمیں بہکائے گا. وہ کہے گا ارے ابھی مت نماز کو جاؤ، صبح سے شروع کرنا، اب صبح سے مت جاؤ، جمعہ سے شروع کرنا. کہے گا اب جمعہ سے نہیں، اب رمضان آ رہا ہے، اب روزے رکھ لینا، پھر تو حج کو جانا، ارے حج سے آ کے داڑھی بھی رکھ لینا. مگر یہ نہیں پتا اب دنیا قلیل. مصطفیٰ نے فرمایا الموت بابها، یہ جو موت ہے نا یہ ایک دروازہ ہے جس دروازے میں ہم سب نے ایک دن گزرنا ہے. اتنا موت قریب ہے کہ کل نفس ذائقۃ الموت، کہ جو موت کا ذائقہ نا ہر ایک کو چکھنا ہے. اور ایک جگہ اور قرآن کریم میں آتا ہے، کہتے ہیں کہ سب سے بہترین انسان وہ ہے جو موت سے پہلے اپنی تیاری کرے. مصطفیٰ کی اور یہ حدیث پاک بھی ہے جو موت سے پہلے مومن کو دنیا قید خانہ لگ رہا ہے. تو پیارے اسلام میں موت کے لیے اگر جیسے ہمیں ایگزامز آ رہے ہیں، جیسے میں بتاؤں 12th کا ایگزام، 10th کا، نیٹ جی ڈاکٹری کا کسی بھی کا ایگزام آ رہا ہے، کتنی تیاری کر رہے ہیں. کہتے ہیں نہیں یار میں نے کچھ گول رکھا ہے، کچھ تو میرا ٹارگٹ ہے، مجھے تو 400 ابو ہی کرنا ہے، مجھے تو 500 ٹاپ 10 میں آنا ہے. تو یہ ہم دیکھ رہے ہیں، لیکن یہ نہیں دیکھ رہا ہے موت ہمارے پیچھے دوڑ رہا ہے. ہم کہتے ہیں کہ دن دن گزر رہا ہے، لیکن نہیں، ہماری زندگی کا دن دن گٹ رہا ہے. تو ہم کیوں اس دنیا میں بیٹھے ہیں؟ تو ہم کیوں نہیں نمازیں پڑھ رہے ہیں؟ آخر وجہ کیا پیارے اسلامی بھائیوں؟ یہ دنیا ایک قید خانہ ہے، اس میں تو نہیں رہنا ہے نا. پہلے ہی رب نے فرمایا اور مصطفیٰ نے فرمایا دنیا پہ جو ہے اب دنیا قلیل، یہ دنیا مختصر ہے. ہم دنیا کو دل لگائے بیٹھے. اللہ اکبر. جنید بغدادی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں میرا گزر ایک دن ایک محل سے ہوا، جس محل میں نے دیکھا اتنے چرند و پرند، اتنے غل و باغ تھے، ایسے عمدہ قالین تھے، عمدہ میٹنگ تھے، نوکر چاکر باہر تھے، اور بڑی شہزادیاں شہزادے بہت ہی بڑے عالیشان تھے. مطلب ادھر سیکیورٹی گارڈز بھی تھے. تو جب میں ادھر سے گزرا کچھ عرصے کے بعد میں واپس آیا اس محل کی طرف. جب میں اس محل کی طرف واپس آیا میں نے دیکھا وہ محل جو ہے کھنڈر بن چکا تھا، اس محل میں تباہی ہو چکی تھی. ایسا دیکھنے سے لگ رہا تھا دہشت ہو رہا تھا، ایسا کچھ لگ رہا تھا کہ جیسے وہ محل کھانے کو آ رہا تھا. ایسا لگ رہا تھا اس محل میں جیسے جن و بھوت رہتے ہیں. کہ ان کے کہنے کا مقصد ہے، ان کی بات کا مفہوم یہ ہے کہ دیکھیں جب وہ محل اچھے شہرت کے ساتھ سب دل کا دل چاہتا تھا کہ ہم اس محل کو دیکھیں، سب کا دل کرتا تھا ہم اس محل میں جائیں. جب وہ ویران ہو گیا کوئی نہیں چاہتا تھا میں اس محل میں جاؤں. آخر کیوں؟ کہتے یہی ہے نا جب زندگی رب نے دی، اتنا حسین و جمیل چہرہ دیا، آنکھیں دی، ہر ایک چیز قوت عطا فرمائی، لیکن یہ جو ہے نا یہ آہستہ آہستہ ہم سے چھینی جا رہی ہے. ہر جب زندگی کا ایک ایک دن گھٹتا جا رہا ہے تو پھر ہم کیوں دیر کریں؟ پیارے اسلام بھائیو آپ کی بارگاہ میں یہی عرض ہے، ہم مدنی قافلہ آج جائیں کل پتہ نہیں کہاں ہوگا، دوسرے ہم کشمیر سے آئے. اگر میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جیسے ہم اگر میں بتاؤں اپنی بات، اگر ہم اسلام بھائی مزدوری ہی کرتے